अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। आप कह दीजिए कि मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी कुर्बानी, आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना रब्बुल आलमीन के लिए है और इसी चीज़ का मुझे हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहला फरमाबरदार हूँ। सूरह अल-अनआम की ये आयत मैंने तिलावत की है। इसमें आज मेरा उन्वान है कि मेरा जीना और मेरा मरना। ज़िंदगी इस दुनिया में आने का नाम और मौत इस दुनिया से वापस जाने का नाम है। आने और जाने के दरमियान हमें एक मुख्तसर सा वक्फा मिला है, एक वक्त मिला है जो हमारे लिए सबसे कीमती चीज़ है। सबसे अक्लमंद इंसान वही है या उस वक्त से फ़ायदा वही उठा सकता है जो इसका हक़ वही अदा कर सकता है जो अपने अंजाम से, अपने आगाज़ से बाखबर हो। ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। सूरह मुल्क में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। उसने ज़िंदगी और मौत को पैदा फरमाया ताकि वो देखे कि तुम में सबसे अच्छा अमल कौन करता है। ये ज़िंदगी बहुत बड़ी नेमत है जो हमें मिली है और इसमें अल्लाह ताला हम ये देख रहे हैं या हमसे ये चाहते हैं कि हम में सबसे अच्छा अमल कौन करता है, या हम इस ज़िंदगी को किसकी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारना चाहते हैं, गुजार रहे हैं रहमान की मर्ज़ी के मुताबिक या शैतान की मर्ज़ी के मुताबिक। आइए हम चंद अपनी इस्लामी तालीमात का मुशाहिदा करते हैं या उन पर गौर व फिक्र करते हैं कि वो किस तरह हमारी ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इंसानी सेहत, जो अल्लाह ताला ने हमें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाई है, वो इंसान के लिए सबसे बड़ी नेमत है। इस नेमत की वही कदर कर सकता है, वही जो उसका ख्याल रखे और वही उसकी अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी करता है। इस नेमत का इसकी कदर करना और उसका सही इस्तेमाल यही है कि हम उसे अल्लाह खालिक की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करें और खुद को उसके लिए खालिस कर लें। सबसे पहली चीज़ जो है, इंसान जो है वो सिर्फ जिस्म नहीं है बल्कि उसके साथ एक उसके अंदर रूह भी है। वो रूह भी, उसके अंदर जो रूह है, उस रूहानी सेहत की जो कुंजी है वो इत्मीनान क़ल्ब है। ये सुकून और इत्मीनान क़ल्ब हमें किस तरह हासिल हो सकता है? ये उसे हासिल होगा जो उसका दिल साफ़ हो, शफ़ाफ़ हो, जो गुनाहों से पाक हो। हम अपने इस्लामी तालीमात पर गौर करें तो सबसे पहली चीज़ जो हमें अल्लाह ताला की तरफ से जो इंसानों को दी गई है वो है कुरान। कुरान के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। और हमने कुरान नाजिल फरमाया जो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। कुरान पाक अपने पढ़ने वाले के लिए बहुत सी कुदरतें और अजाइबात रखता है। उसके पढ़ने पर ना सिर्फ हमें इबादत का सवाब मिलता है, उसकी तिलावत पर अजर मिलता है, बल्कि ये हमें सुकून भी अता फरमाता है। इससे हमारी ज़िंदगी में बरकत हासिल होती है और अखलाकी बीमारियाँ जैसे कि हसद, गुस्सा, तंग नज़री, बदख्वाही, तकब्बुर, जो इंसान की बुराइयाँ हैं, जो इंसान की रूहानी सेहत की दुश्मन है, कुरान इन तमाम बुराइयों को, इन तमाम बीमारियों पर जो है उसको शिफा अता करता है, उससे बीमारियां दूर फरमाता है। जब इंसान कुरान पढ़ता है तो उसकी बरकत उसको हासिल होती है, उसकी ज़िंदगी में उसकी बरकत आती है। और अगर वो गौर व फिक्र करता है और अपनी ज़िंदगी और अपने आमाल को कुरान के मुताबिक ढालता है, अपनी ज़िंदगी को उसके मुताबिक गुजारने की कोशिश करता है, तो उस पर अल्लाह ताला की मदद भी आती है। उसकी ना सिर्फ उसकी दुनिया संवरती है बल्कि उसका दीन भी संवरता है, क्योंकि ये ज़िंदगी जो है वो हमारे लिए आखिरत की हमें तैयारी करने के लिए दी गई है। तो जो कुरान पाक जो पढ़ता है उसको ना सिर्फ सुकून हासिल होता है बल्कि उसको बहुत सारी उसकी बीमारियों से शिफा भी हासिल होती है, उसकी जिस्मानी सेहत भी अच्छी होती है और बाज़ मखसूस बीमारियों में जो कुरानी आयत से शिफा हासिल की जाती है। फिर दूसरी चीज़ है नमाज। नमाज जहाँ पे ना सिर्फ हमारे लिए एक इबादत है, 5 वक्त की नमाज ना सिर्फ इबादत है बल्कि एक बेहतरीन वर्जिश भी है। ये और बहुत सारी 5 वक्त की नमाज पढ़ना और बराबर सुन्नत तरीके से अदा करना बहुत सी बीमारियों का और इस इंसान की सेहतमंदी का राज भी है। इससे ना सिर्फ इंसान के दुखों का और रंजो गम का मदावा होता है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, मदद चाहो नमाज और सब्र के साथ। फिर इसके बाद तीसरी चीज़ आती है रोज़ा। हर पूरे साल में एक माह रमज़ान के रोज़े रखना और हर माह कुछ ना कुछ रोज़े रखना, ये ना सिर्फ तिब्बी लिहाज से बल्कि रूहानी लिहाज से भी बहुत फ़ायदेमंद है।
آج سائنس ترقی کر چکی ہے اور آج یہ چیز ہمارے سامنے آ چکی ہے کہ جب ہم بھوکے رہتے ہیں 14-15 گھنٹے انسان جب کچھ انسان کا معدہ خالی ہوتا ہے تو اس کا اللہ نے ہمارے اندر ایک ایسی مشین بنائی ہے وہ خود بخود اپنی صفائی کرتی ہے. جب وہ 14-15 گھنٹے بھوکے رہتی ہے اسے کچھ اس کو کچھ باہر سے کچھ غذا حاصل نہیں ہوتی تو وہ اپنے معدہ جو ہے وہ اپنی جسم کے اندر کی بیکار اجزاء جو ہے وہ ان کو خود بخود صاف کرنا شروع کر دیتا ہے. یہاں تک کہ بیمار جو سیلز ہوتے ہیں ان کو بھی خود ریپیئر کرنا شروع کر دیتا ہے اور اس طرح اس جسم کے فاضل مادات جو ہے وہ باہر آتے ہیں. اس طرح جسم حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ روزانہ کہ ہر چیز کی ایک صفائی ہوتی ہے اور روزہ جو ہے وہ ہمارے جسم کی صفائی کرتا ہے. تو جو جہاں کے روزے کا مقصد ہمیں قرآن میں یہ بتایا گیا ہے کہ تقوی اور پرہیزگاری. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یعنی روزے کا خاص مقصد یہ بتایا گیا کہ جو انسان کے اندر تقوی اور پرہیزگاری آئے, اس کے اندر اللہ کا ڈر آئے. کیونکہ جب انسان روزے سے ہوتا ہے تو یہ محسوس ہوتا ہے مطلب وہ اپنے اندر یہ چیز محسوس کرتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تو اس لیے وہ کھانے پینے سے رک جاتا ہے, کھانا پینا اور اپنی بہت سی دیگر خواہشات سے رک جاتا ہے. تو تقوی روزہ نہ صرف اس کے اندر تقوی پیدا کرتا ہے بلکہ اس کی جسمانی صحت کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. پھر آتا ہے صدقہ خیرات سے انسان کو تحفظ حاصل ہوتا ہے. روزانہ کچھ نہ کچھ صدقہ خیرات کرنا, اس سے انسان کے دل میں مال کی محبت کم ہوتی ہے اور ایثار و قربانی, ہمدردی, خیر خواہی, احسان اور دوسرے کے ساتھ جو ہے دوسرے کی مشکلات پریشانی میں انسان کی مدد کرنا, یہ جذبات پروان چڑھتے ہیں. اور اس کے متعلق بہت سی احادیث صدقے کے بارے میں آتی ہے کہ صدقہ بری موت اور بلاؤں کو ٹالتا ہے. اپنے بھائی کو مجھ سے مسکرا کر ملنا, علم پھیلانا اور اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا, یہ سب, اور کسی سے مسکرا کر ملنا, یہ سب بھی صدقہ ہے. اور ایک جگہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ صدقہ کیا کرو کیونکہ صدقہ کرنے سے مصیبتیں آگے نہیں بڑھتی. پھر اس کے بعد یہ ہے اس کے بعد شکر گزاری. انسان اگر اپنے اندر شکر گزاری کے جذبات پیدا رکھ کرے تو یہ اس کو بہت فائدہ دیتے ہیں, کیونکہ زندگی جو ہے وہ جو ہے کیا کہیں گے ایک ایسی چیز ہے کہ اس میں زندگی میں انسان کو مختلف مراحل آتے ہیں, یا اس کو جو ہے کبھی وہ زندگی یا ایک وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں ہوتا, کبھی اتار, کبھی چڑھاؤ, کبھی نفع, کبھی نقصان, کبھی بیماری, کبھی صحت مندی, کبھی فائدہ, یعنی کبھی خوشحالی آتی ہے, کبھی انسان پر دکھ آتے ہیں. تو اگر انسان اپنے اندر یہ صفت پیدا کر لیتا ہے شکر گزاری کے کہ ہر حال میں وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا بنے, تو اللہ تعالیٰ کو یہ صفت بہت پسند ہے اور اس سے نعمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے. کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ. بس میرا ذکر کرو اور میری ناشکری نہ کرو, اور مجھے یاد کرو اور میری ناشکری نہ کرو. اور ایک اور سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. تو شکر گزاری کرنے سے انسان کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, اور جب انسان پر کوئی حالات آتے ہیں تو انسان کے اندر بے چینی یا بے سکونی پیدا نہیں ہوتی. پھر انسان یہ ہے کہ انسان سادہ زندگی گزارے. اسلام جو ہے وہ ایک معتدل پسند دین ہے اور ہمیں سادہ زندگی گزارنے کی تعلیم دیتا ہے کہ انسان جو ہے وہ زندگی اس کی سادگی سے ہو. اس کی زندگی میں بہت زیادہ نعمتوں میں یا آشائشوں میں رہنے والے جو ہے وہ اسلامی اس پر عمل نہیں کر سکتے, کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ سے فرمایا کہ سادہ زندگی گزارنا ایمان کی علامت ہے. جب انسان سادہ زندگی گزارتا ہے تو بہت اس کی جسمانی قوتوں اور اس کا وقت اور اس کا مال ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے. یہی اسلام ہمیں حکم دیتا ہے کہ اپنی زندگی کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارو, کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ, میں نے جن و انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جب انسان اللہ تعالیٰ جب انسان اسلام پر عمل کرے اور اس کے ہر تعلیمات پر عمل کرے تو اس کی زندگی نہ صرف اس کی زندگی سنورتی ہے بلکہ اس کی آخرت بھی سنورتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.